बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो की इब्तिदा में ही मैं आपको बता दूं कि हमारा आज का टॉपिक नहायत हसास और बाद हज़रात के लिए नहायत अजीब व गरीब होगा। ताहम हमारा ये टॉपिक हमारे माशरे की एक इंतहाई तल्ख़ हकीकत पर मबनी है। हमारे यहाँ दीन से वाबस्ता बाज़ हज़रात इस जुमले से नहायत बरफ़रोख्ता होते हैं कि मेरे शौहर मेरा रेप करते हैं, और फिर इस जुमले की दुरुस्त तावील व तशरीह करने को मुख्तलिफ अहादीस से इस्तिशाद फरमाते दिखाई दिए जाते हैं। जबकि हकीकत यह है कि तमाम न सही लेकिन कई ख़वातीन की तरफ से ये जुमला एक भयानक हकीकत की अक्कासी करता नज़र आता है। ये जुमला हमारे माशरे की वो तल्ख़ हकीकत है जिसका मोमबत्ती माफिया की तरफ से किए गए गैर साहिब इस्तेमाल ने सारा वज़न ख़त्म करके रख दिया है। बर्रे सगीर के माशरे में आज भी हक़ मुबाशरत के नाम पर शौहर अपनी बीवी का जैसा जिनसी इस्तेहसाल करते हैं उसको सुनकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं, और उसकी शनाख्त सिर्फ और सिर्फ उस वक्त महसूस की जा सकती है जब इंसान उसको अपनी किसी अजीज खातून पर रख के सोचे। सवालात के माक़िज़ की तफसीलात में जाए बगैर लोअर मिडिल क्लास से लेके एलीट क्लास तक की अक्सर ख़वातीन नामालूम शनाख्त यानी एनोनिमस आईडीज़ के साथ मुख्तलिफ सोशल मीडिया ग्रुप पे जो सिर्फ ख़वातीन के लिए मखसूस होते हैं, उनमें ऐसे तकलीफदा और होशरुबा सवालात पूछती हैं कि हैरत होती है कि आज भी हमारे माशरे का मर्द अपनी दरंदगी में किसी जिनसी हैवान से कम नहीं। एनोनिमस आईडी के साथ एक खातून सवाल करती हैं कि मेरे शौहर बहुत अच्छे हैं, मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, हमारे पास किसी चीज़ की कमी नहीं, लोग हमें परफेक्ट कपल समझते हैं, लेकिन मेरे शौहर जिनसी ताल्लुकात यानी सेक्स और पॉर्न मूवीज़ के इस कदर हरीस हैं कि मेरे अय्याम माहवारी यानी पीरियड में भी वो खुद पर कोई रोक नहीं रखते और पॉर्न मूवी देख के मुझे मजबूर करते हैं कि मैं बग़ैर किसी रुकावट यानी कॉन्डोम के उनको अपने मुंह में इंजाल यानी इजैकुलेट करवाऊं। मुझे इस चीज़ से बहुत घिन आती है और मैं हर दफ़ा कह करती हूँ, लेकिन वो मुझ पर ज़बरदस्ती की हद तक जोर डालते हैं, और ऐसे मुझे लगता ही नहीं कि ये वही शख्स है जिसके साथ मैं इतने सालों से रह रही हूँ। बताइए कि मैं क्या करूँ। मेरे अय्याम माहवारी के दिन आते ही मेरे ऊपर शदीद खौफ की कैफियत तारी होने लगती है और मैं घर से बाहर मैं कि ये किसी दोस्त के यहाँ रात गुजारने का सोचने लग जाती हूँ। एक दूसरी खातून नामालूम शनाख्त के साथ सवाल करती हैं कि मेरे चौथे बच्चे की पैदाइश के बाद मेरे शौहर ज़बरदस्ती मेरे साथ अमले कौमे लूत करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि बच्चों की पैदाइश के बाद तुम्हारी मुकाम मखसूस यानी वैजीना में वो लज्जत नहीं रही। मेरे घर में गुजरने वाली हर रात मेरे लिए खौफ का बाइस होती है कि ना जाने किस रोज़ मेरे शौहर को ताल्लुकात ज़नो शो की ख्वाहिश बेदार हो जाए और फिर मुझे अज़ियत व ज़िल्लत से गुजरना पड़े। बताइए कि मैं क्या करूँ। एक लेडी डॉक्टर बताती हैं कि हर 2 से 3 महीने में एक दफ़ा उनके पास ऐसा केस ज़रूर आता है जहां शादी की पहली रात की दुल्हन को सुबह नहायत नाजुक हालत में लाया जाता है कि उनके मियाँ साहब से पहली रात काबू नहीं हुआ और उन्होंने हैवानियत का भरपूर मुजाहरा करते हुए जोर और ज़बरदस्ती की और बच्ची को जख्मी कर दिया। जबकि मेडिकल मुआयने के बाद बाद वक्त तशखीस होता है कि ऐसी बच्चियां विजाइनल ब्लॉकेज नामी एक पैदाइशी मेडिकल प्रॉब्लम का शिकार होती हैं, जहां उनकी इंदामे नहानी का मुंह बंद होता है और बाद ऑपरेशन ही उसको खोलकर नॉर्मल किया जा सकता है। बंद मुंह के सबब दखूल की कोशिश सिर्फ तकलीफ, ब्लीडिंग और इन्फेक्शन का सबब ही बन सकती है, लेकिन बाज़ हज़रात जिनसी ख्वाहिश में इस कदर पागल हो रहे होते हैं कि उस वक्त कुछ सोचने समझने से माजूर होकर अपने जीवन साथी को नुकसान पहुंचाने से भी गुरेज नहीं करते। एक खातून सवाल करती हैं कि मेरे ससुर मुझे बहुत अजीब नज़रों से देखते हैं, लेकिन उनका घर में इतना रोबोदाब है कि मेरी हिम्मत नहीं पड़ती कि मैं अपनी सास और शौहर को कुछ कहूँ। अपनी वालदा से जिक्र किया तो उन्होंने कह दिया कि उनको इग्नोर करो, टोली में गई हो, अब सिर्फ अर्थी में वापस आना। एक खातून बताती हैं कि मेरी सास बहुत अच्छी हैं, मेरा बहुत ख्याल रखती हैं। शादी के 1 महीने बाद मेरे शौहर ने मुझे मारना शुरू कर दिया। मैंने अपनी सास से शिकायत की तो उन्होंने कहा कि बेटी ये कोई बड़ी बात नहीं, बर्दाश्त कर लो, तुम्हारे ससुर तो आज तक मुझ पर हाथ उठाते आए हैं, लेकिन फिर भी देखो हमारी कितनी अच्छी जिंदगी गुजर गई। इस अच्छी को आप इन्वर्टेड कॉमास में समझिएगा। और ऐसे लातदार सवालात हैं जिनको सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि तमाम ना सही लेकिन हमारे माशरे का एक मोतदबी तबका आज भी किसी कदर पस जहनीत के साथ जी रहा है। और हैरत अफसोस की बात तो यह है कि इनमें से कई सवालात मुख्तलिफ ख़वातीन की तरफ से बार बार दोहराए जाते हैं, गोया ये हमारे माशरे के इक्का दुक्का केसेस नहीं है, बल्कि एक बड़ी तादाद इन नफ्सियाती अवारिस का शिकार है।
ان میں سے کئی خواتین کا کہنا تھا کہ ہم نے جب بھی اپنے شوہروں سے علیحدگی کا سوچا تو گھر والوں نے صاف منع کر دیا کہ علیحدگی کی صورت میں ہمارے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں، اب بتائیے کہ ہم کیا کریں۔ دیکھیے، اسی سبب میرا سختی سے ماننا ہے کہ اپنی بیٹیوں کو اچھی تربیت کے ساتھ بھرپور دنیاوی تعلیم دلوائیے، ان کو بتائیے اور سکھائیے کہ حاصل کی جانے والی تعلیم کا پہلا اور بنیادی مقصد اپنے گھر کی عمدہ دیکھ بھال اور اپنے بچوں کی بہترین تربیت ہے، اور خدا نخواستہ ضرورت پڑنے پر یہی تعلیم تمہارے لیے معاشی خود مختاری یعنی فائنینشیل انڈیپینڈنس کا سبب بھی بنے گی۔ یہ ضرورت بیوہ ہونے کی صورت میں بھی پڑ سکتی ہے اور مطلقہ ہونے کی صورت میں بھی۔ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ طلاق کا دھبا ہونا ہے۔ طلاق یقیناً ناپسندہ چیز ہے لیکن حرام قطعی نہیں۔ اللہ انسانوں کے احوال اور فطرت سے سب سے زیادہ واقف ہے، اور اسی سبب اس نے انسانوں کے لیے طلاق کا راستہ کھلا چھوڑا۔ لیکن مقام افسوس ہے کہ ہم انسانوں نے ہر دینی تعلیم کی طرح اس رخصت میں بھی تحریف کر کے اس کو گالی بنا چھوڑا۔ بر صغیر پاک و ہند کے معاشرے میں ایک مطلقہ مرد کی شادی تو کسی کنواری لڑکی سے ہو سکتی ہے، لیکن کسی کنوارے لڑکے کی شادی کسی مطلقہ عورت سے کرنے کے سوال پر ہی لڑکے کی ماں بہنوں کو غشی کے دورے پڑنے لگتے ہیں۔ عرب معاشرے میں پچھلے 1400 سالوں سے لے کر آج تک طلاق ایک عام سی چیز رہی ہے، اور مطلقہ لڑکیوں کی شادی اسی آسانی سے ہو جاتی ہے جس آسانی سے کنواری لڑکیوں کی شادیاں ہوتی ہیں۔ سیدنا طلحہ بن عبید اللہ سے لے کر سیدنا علی بن ابی طالب اور سیدنا زبیر بن العوام تک اپنی بیویوں کو طلاقیں دی ہیں۔ سیدنا زبیر اور سیدنا اسماء بنت ابی بکر میں طلاق ہوئی۔ سیدنا حسین کی صاحبزادی سیدہ سکینہ بنت حسین نے بیوہ اور مطلقہ ہونے کے بعد یکے بعد دیگرے 5 سے زیادہ نکاح کیے، جس میں ان کا آخری نکاح 58 سال کی عمر میں ہوا۔ سیدنا علی بن حسین جنہیں زین العابدین کہا جاتا ہے نے اپنی والدہ سلافہ کا نکاح از خود کروایا۔ لیکن ہمارے ہاں طلاق کو ایک گالی بنا کر اپنی بیٹی اور بہنوں کو سسرال کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جاتا ہے۔ جہاں ان کی چائز طرفداری و حمایت کی جانی چاہیے، وہاں بھی صبر و برداشت کے نام پر ظلم پر خاموشی اختیار کرنے کو ترجیح دی جاتی ہے۔ ہماری بچیاں جنسی حیوانوں کے ساتھ زندگی گزارنے پر مجبور ہوتی ہیں کیونکہ ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ ڈولی میں جا رہی ہو، جنازے میں واپس آنا۔ اس ہندوستانی معاشرے نے دین کی طرح ہماری خانگی زندگیوں کو بھی تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ میں جب بھی قرآن پڑھتا ہوں تو یہ احساس بہت شدت سے اجاگر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ عورت کا ذکر اس طور سے کیا ہے کہ مرد کو اس کا سرپرست بنا کے اس کے بارے میں ہدایات کی ہیں۔ یاد رکھیے، سرپرست پر سب سے زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ آپ کی بہن، بیٹی، بیوی اور ماں پر ہونے والے ظلم کے لیے آپ اللہ کے ہاں جواب دہ ہوں گے۔ للہ ہی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیے، اپنی بچیوں کو تعلیم دلوائیے، ان میں صحیح و غلط کا شعور پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو صبر و تحمل کے مظاہرے اور ظلم کے برداشت کرنے میں فرق و تمیز بھی سکھائیے۔ ان کو بتائیے کہ اپنی خانگی زندگی کے سکون کے لیے صبر و تحمل کو اپنا شیوا ضرور بنائیں، لیکن جہاں بھی ظلم نظر آئے اس کو قطعی برداشت نہ کریں۔ ان کو یہ احساس و تحفظ دیجیے کہ ظلم کی صورت میں آپ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔